बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो का अनवान है खुदकुश लोगों का ग्रोह। मेरी हर तकरीर में हम पर मुसल्लत बदमाशिया पे तनकीद तो हमेशा आप देखते आ रहे हैं। आज हम बात करेंगे मेरे जैसे आम गुलाम, जरगमाल, घटिया जहनीत, पुस्त करदार अफराद की, जिन्हें हम अवाम कहते हैं, जिन्हें हम भेड़ बकरियां हम हैं, ग़ुलाम हैं, यरगमाल हैं, जिनमें मेरा पहला नंबर है। और हमारी 85% आबादी मेरे जैसी है। माजरत के साथ मैं ये बात तो हर रोज़ आपको बताता हूँ कि हमारे तमाम तर वसाइल, महंगाई, बेरोज़गारी, इलाज मुआवजा ना होना, इंसाफ का बर वक्त मुफ्त हमें ना मिलना, बुनियादी इंसानी हकूक़ ना मिलने, शख्सी आज़ादी का हमें ना मिलना, इन तमाम मसाइल, मुश्किलात की ज़िम्मेदार हम पे 76 साल से नाजायज़ काबज़ बदमाशिया है। लेकिन अब मेरा आज का सवाल इससे बहुत मुख्तलिफ है। वो कुछ यूँ है कि आया हमारे तमाम तर मसाइब, मुश्किलात की वजह सिर्फ हम पे मुसल्लत बदमाशिया है, या हमारा अपना भी इसमें किरदार है, हमारा अपना भी कसूर गुनाह है। तो आगे बढ़ते हैं। मुख्तसर अर्ज करूँगा, हमारी अक्सरियत मुझ समेत इंतहाई बेशरम, बेहया, डीठ, बददियानत, बदखसलत, मुनाफिक, डरपोक, लालची, खुदगर्ज है। अब ज़रा दिल थाम कर सुनिए, मैं मकबूजा पाकिस्तान का आम गुलाम शहरी हूँ, जिसकी कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी हैं, मगर मेरा किरदार मेरे फ़र्ज़ के बिल्कुल बरअक्स है। मैं हकूक़ तो चाहता हूँ, लेकिन अपने फ़र्ज़ अदा कभी नहीं करना चाहूँगा। आगे बढ़ते हैं। मैं जानबूझकर अच्छे फल के साथ गंदे फल गाहक के थैले में डालता हूँ। मैं मोटरसाइकिल चलाता हूँ तो पैदल चलने वालों और गाड़ियाँ चलाने वालों के लिए अज़ाब बना रहता हूँ। वैगन बस चलाता हूँ तो मौत का हरकारा बना रहता हूँ। दूध में पानी और केमिकल मिलाकर बेचता हूँ। कूड़ा करकट अपने घर से इकट्ठा करके गली में फेंक देता हूँ। घर बनाता हूँ तो गली का कुछ हिस्सा रैंप के नाम पे अपने घर में शामिल कर लेता हूँ। दुकानदार हूँ तो फुटपाथ पे कब्जा कर लेता हूँ और पैदल चलने वालों का जीना अजीर्ण कर देता हूँ। मेडिसिन का कारोबार करता हूँ, दवाइयों का, तो दवाई जाली बेचता हूँ, महंगी बेचता हूँ। बेटे की शादी करता हूँ तो बेटी वालों से जहेज के नाम पे डाका डालता हूँ। सौदा कम तोल कर देता हूँ अगर मैं दुकानदार हूँ। मैं पीरों फ़कीरों को तो अपना खुदा मानता हूँ, मगर घर में बैठे बूढ़े वालिदैन से बात करने को राज़ी नहीं हूँ, जिनसे बड़ा मेरे लिए कोई पीर फ़कीर वली है नहीं। मैं खुदा को खुदा तो नहीं मानता, मगर सियासतदान और थाने के अमला को ज़रूर अपना खुदा समझता हूँ, और उनके थाने वालों के हुक्म से सरताबी नहीं कर सकता। वो नाजायज़ ही होता है, जायज़ कहाँ होता है। तो सियासतदान को मैं खुदा का अताअत समझता हूँ। जो मेरा पसंदीदा सियासतदान है उसे मैं खुदा का अताअत समझता हूँ, जिसके मैं ख़िलाफ़ हूँ उसे मैं अबलीस समझता हूँ। तवाज़ुन मुझ में है नहीं, ना अक़ली तौर पे, ना इस्तिदलाली तौर पे। अगर मैं कमज़ोर हूँ तो ताकतवर के पाँव चाटता हूँ, अगर मैं ताकतवर हूँ तो कमज़ोर की ज़िंदगी को जहन्नम बना देता हूँ। मेरी सरकारी दफ्तर में क्लर्क की नौकरी है, मगर मैं
انتہائی راشی، بددیانت، فرعون اور ناک سانپ بن کر عوام کے ساتھ اپنے دفتر میں سلوک کرتا ہوں۔ اب کچھ ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے۔ اب میرا سوال یہ ہے، جتنی برائیاں میں نے گنوائی ہیں، کیا ان سب کے لیے ہمیں نواز شریف صاحب، زرداری صاحب، عمران خان صاحب، یا پاکستان کا وزیر اعظم یا صدر پاکستان، یا ہمارے سید عاصم منیر صاحب آرمی چیف صاحب، یا ہمارے ڈی جی آئی ایس آئی جو ماشاءاللہ ندیم بھی ہیں، انجم بھی ہیں وہ، یا ہمارے چیف جسٹس صاحب جو ماشاءاللہ چیف جسٹس ہیں اور قاضی بھی ہیں، فائز بھی ہیں، عیسیٰ بھی ہیں، یا ہمارے چیف سیکرٹری صاحب، یا ہمارے آئی جی پولیس صاحب ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ ہم یہ تمام برائیاں، تمام جرائم کریں اور اپنے ہی جیسے انسانوں کی زندگیاں برباد کریں؟ بالکل نہیں جناب، یہ سب اخلاقی، سماجی، معاشرتی، قانونی، مذہبی جرائم، برائیاں ہم خود اپنی مرضی، منشا اور دولت کے ہوس میں کرتے ہیں۔ اگلا سوال، اگر ہم اپنی مرضی سے یہ سب کچھ کرتے ہیں تو کیا اپنی مرضی سے یہ سب جرائم ہم چھوڑ نہیں سکتے؟ اس کا جواب بھی سن لیں۔ جواب جی نہیں، کیونکہ کیونکہ اگر جرائم سے، گناہ سے، بدی سے، برائی سے بچ کر رہنا اتنا ہی آسان ہوتا تو نہ تو خدا ہمارے گناہوں کے لیے، جرائم کی سزا دینے کے لیے دوزخ کا عذاب مقرر کرتا، اور نہ ہی کوئی ریاست مختلف جرائم پہ مختلف سزائیں مقرر کرتی۔ حرف آخر سن لیں، یہ تمام خرابیاں، برائیاں، جرائم ریاست جب چاہے ان کو فوراً ختم کر سکتی ہے، مگر بدنصیبی یہ ہے کہ ریاست کے اقتدار، اختیار، طاقت، وسائل پہ جو براجمان ہیں یہ سب ناجائز قابضین ہیں، اور جو کسی بھی ریاست پہ، پاکستان نہیں، مصر ہو، کوئی اس جیسی اور کوئی ریاست ہو، اور کسی بھی ریاست پہ جب ناجائز قابضین قابض ہوں گے تو وہ جان بوجھ کر ملک کے اندر انتشار، خلفشار، افتراق پیدا کریں گے، اور ایسے حالات پیدا کریں گے تاکہ عوام اپنی مشکلات، پریشانیوں، مصیبتوں میں گھری رہے، اور اس ملک پہ مسلط بدماشیاں اپنی لوٹ مار، کرپشن، ظلم، جبر، معاشی دہشت گردی میں مصروف رہے، اور عوام اس کی طرف توجہ نہ دے سکے۔ یہ تھی ہمارے پیارے مقبوضہ پاکستان کے معاشرہ کی، حکومت کی، ریاست کی تھوڑی سی سینس جو آپ سے شیئر کی ہے، جسے ہمارے لیے سمجھنا اور جاری حالات کو، اسے سمجھ کر جاری حالات کو بدل کر اپنی نسلوں کا مستقبل بہتر، روشن، درخشاں بنانا ہمارا اولین فرض ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ابن اسد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔